अस्सलाम वालेकुम। आप सबका बहुत शुक्रिया ज़ाहिर शाह साहब का और आप सबका कि मुझे ये मौका दिया गया कि मैं ताजिर कम्युनिटी से बात कर सकूं, आपका मसाइल सुन सकूं और जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का मंशूर है उसके बारे में आपको मैं थोड़ा बताना चाहूँगा कि हम किस तरीके से समझते हैं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अगर हुकूमत बनाती है तो हमने आपके साथ मिलके इस मुल्क की तरक्की का बंदोबस्त करना है। शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने हमें एक कॉन्सेप्ट दिया पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप का। 1993 की जो मंशूर इंतखाबी मंशूर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की थी, उसमें पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप का कॉन्सेप्ट इंट्रोड्यूस करवाया गया। और हम सूबा सिंध में, इसलिए कि हम ज़्यादातर ऑपोजिशन में रहे हैं, जहाँ तक नून लीग का हुकूमत था, फिर PTI का हुकूमत था, और हमेशा हमारा, आपने ये सुना होगा मेरे शिकायत कि हमें अपना जो हक नहीं दिया जा रहा था, वो वसाइल पे कमी एसेट्रा एसेट्रा। मगर हमारा सिर्फ वो रोना धोना नहीं था, साथ साथ हमने अपना बंदोबस्त किया कि अगर हमें शेयर कम मिल रहा है तो हम पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के थ्रू बिजनेस कम्युनिटी के साथ पार्टनर करके अपना जो तरक्याती मंसूबे हैं वो करवा के दिखाएंगे। और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सिंध हुकूमत ने फिर पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के थ्रू we've built the longest bridge on the Indus, Jilt Murkatia Bridge. We've built highways, Thatta Karachi dual carriageway. We have Thar coal का जो मंसूबा है, मिनरल्स का बात हो रहा था, तो ये हमारे पास कोयला था कब से। 90 की दिहाइयों में शहीद बीबी ने कहा कि मैं इस पे काम करना चाह रही हूँ, मगर अफसोस के साथ इस मुल्क का जो सियासत के तरीक़ेकार है कि वो एहतसाब कमीशन और एसेट्रा, और हमें कभी उस कोयला का फ़ायदा नहीं ले सके। तो पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के थ्रू हमने बहुत से कंपनीज के साथ सिंध हुकूमत ने पार्टनर किया और मिल के हमने ये थर कोल का माइनिंग कंपनी बनाया, जिसमें 51% शेयर सिंध हुकूमत के था और बाकी उन तमाम कंपनीज का। और वो एक मिसाली कामयाब मंसूबा बन गया है, जहां मुकामी लोगों को फायदा हुआ, जहां बिजनेस कम्युनिटी को फायदा हुआ, जहां पाकिस्तान को फायदा हुआ। तो मैं समझता हूं कि इस मिसाल को हम पूरा पाकिस्तान में फैलाना चाहते हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सिंध हुकूमत में के बारे में वैसे आपने काफ़ी कुछ सुना होगा, मगर जहाँ तक पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप की बात है, इकोनॉमिस्ट मैगज़ीन, आप में से किसी ने इकोनॉमिस्ट मैगज़ीन के बारे में सुना है, तो इकोनॉमिस्ट मैगज़ीन एक इंटरनेशनल मैगज़ीन है और उसने एक लिस्ट बनाया पूरा एशिया का कि पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप का जो मॉडल है कौन सबसे कामयाब हुआ है इसमें। और हमारा सिंध का पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप का मंसूबा 6th नंबर पे था उस लिस्ट में, और हमने भारत के काफ़ी जो स्टेट्स हैं उनको शिकस्त दिलवाए दूसरे। तो मैं समझता हूं कि अगर हम ये पार्टनरशिप करके, अगर पख्तूनख्वा का हुकूमत आपके साथ मिल के, जो जेमस्टोन्स का आपका बिजनेस है उसमें हम मिल के ना सिर्फ उसका माइनिंग का बंदोबस्त करें, मगर साथ साथ उसका वैल्यू एडिशन का बंदोबस्त करें, एंड प्रोडक्ट बनाने के बंदोबस्त करें, मुकामी लोगों को आप रोजगार दिलवाएंगे इस तरीके से, और हम पाकिस्तान की मीशत का तरक्की का बंदोबस्त कर सकते हैं। इसी तरीके से पख्तूनख्वा इज अ मिनरल रिच, रिसोर्स रिच प्रोविंस। पूरा मुल्क इसी तरीके से रिसोर्स रिच है, मगर जब हुकूमत अकेला कोई काम करने की कोशिश करता है तो मैंने देखा कि उसका जो रिजल्ट्स है
جب ہم اپنا پبلک پرائیویٹ منصوبے کے ساتھ کمپیئر کرتے ہیں تو وہ پبلک پرائیویٹ منصوبے جو ہے وہ زیادہ کامیاب ہو. تو اس طریقے سے ہم ہر ڈسٹرکٹ میں پہنچ سکتے ہیں کہ اس ڈسٹرکٹ کا اکنامکس کیا ہے. اس ڈسٹرکٹ میں اگر ایگریکلچر ہے, اگر منرلز ہے, اگر کوئی اور بھی ان کا ریسورسز ہے, ان بزنس کمیونٹی کے ساتھ حکومت پارٹنر کر سکتا ہے, اور حکومت پارٹنر کر کے پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ میں ویلیو ایڈڈ کا کانسیپٹ دلوا کے ڈسٹرکٹ وائز اپنا پلان بنا سکتا ہے. اور چائنا نے پاکستان کے لیے ایکسپورٹس کے لیے ایک پرسنٹیج رکھا ہے کہ پاکستان ہمیں مختلف چیزوں میں یہ پرسنٹیج ایکسپورٹس ہم پاکستان کو اجازت دیں گے تاکہ ہمارا ترقی ہو. اور اس ملک کی بدقسمتی یہ ہے کہ چاہے وہ میاں صاحب کے دور ہو, چاہے وہ خان صاحب کے دور ہو, وہ جو ٹارگٹس چین نے ہمارے لیے چھوڑا ہے ہم ان کو میٹ نہیں کرتے ہیں. اگر آپ وہ نمبرز دیکھتے کہ کتنا ایک فریکشن کا ہم کنٹریبیوٹ کرتے ہیں اور کتنا سپیس وہ ہمیں چھوڑتے ہیں, تو یہ واقعی ایک بہت افسوسناک حقیقت ہے. میں سمجھتا ہوں کہ اگر ہم آپ کے ساتھ مل کے کام کرتے ہیں تو ہم ہر ڈسٹرکٹ کا پلان بنا سکتے ہیں, اور ہم یہ فیصلہ کر سکتے ہیں کہ اگر کسی علاقہ میں کوئی ایسا کوئی خاص پھل ہو یا کوئی خاص فصل ہو یا کوئی ان کا اپنا ریسورس ہو, کہ ہم طے کریں کہ ہم آپ کے ساتھ مدد کر کے اس کو ویلیو ایڈیشن اور اینڈ پروڈکٹ لے کے جائیں گے, اور اس کا ایکسپورٹ پھر ہم مل کے چین کو ٹارگیٹڈ طریقے سے ہم اپنے آپ کو ٹارگیٹ سیٹ کریں گے کہ ہر سال ہمارے ٹارگیٹس کیا ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ اگر آپ کام کرنا چاہتے ہو تو بہت کچھ ہم کر سکتے ہیں, مل کے بہت کچھ کر سکتے ہیں. مگر اگر یہی سیاست رہے گا جو نفرت اور تقسیم کی سیاست چلتا آ رہا ہے, تو پھر جو بھی وزیر اعظم بنے گا وہ حکومت نہیں چلے گا. سو آپ کا مدد کی ضرورت ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے بارے میں غلط فہمی ہے کہ یہ اینٹی بزنس پارٹی ہے, اینٹی کاروبار پارٹی. ہم اینٹی مونوپولسٹس ہیں, ہم چھوٹے تاجر کے ساتھ ہیں. ہم سمجھتے ہیں کہ جو اسمال اینڈ میڈیم انٹرپرائزز ہے اس سے سب سے زیادہ روزگار کے مواقع پیدا ہوتے ہیں. یہ دنیا میں ایک مثال ہے, چاہے آپ امریکہ جیسے ترقی یافتہ ملک ہو یا غریب ترین ملک ہو, جو چھوٹے تاجر ہوتے ہیں, جو اسمال ٹو میڈیم انٹرپرائزز ہوتے ہیں, اس پہ معیشت چلتا ہے, اس سے عوام کو روزگار ملتا ہے. اور یہی وجہ ہے کہ میں آپ کے ساتھ مل کے اس ملک میں ترقی لے آنا چاہتا ہوں. آپ ہمارے ساتھ تھے, اپنے علاقے میں اس غلط فہمی کو میرے لیے دور کریں کہ پاکستان پیپلز پارٹی اینٹی بزنس نہیں, پاکستان پیپلز پارٹی پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ میں یہ یقین رکھتی ہے. تو آپ سب کا بہت شکریہ, اور خاص طور پہ میں آپ کا بھی شکر گزار ہوں اور ظاہر شاہ صاحب کا بھی شکر گزار ہوں کہ آپ نے یہ انٹریکشن کا ہمیں موقع دیا. انشاءاللہ تعالی آپ مجھے اس قسم کے انٹریکشنز کرواتے رہیں گے اور ہمارا یہ سلسلہ چلتا رہے گا. تھینک یو ایوری بڈی.